मुर्शिद जीएम सैयद की यादें के उन्वान से हैदर जावेद सैयद ने लिखा। कुछ तहरीरें तारीख की अमानत होती हैं, ये भी एक ऐसी ही तहरीर है। ये बुनियादी तौर पर मुर्शिद जीएम सैयद का एक इंटरव्यू है जो हमने अपने दोस्त इरशाद अहमद अमीन के जरीदे हफ्ता रोज़ तुलु लाहौर के लिए साल 1999 में किया था। तुलु ने मुख्तसर अरसे में सहाफ़ती दुनिया में अपना मकाम बनाया, लेकिन कारीन का हल्का बना लेने के बावजूद ज़्यादा अरसे तक अशात जारी न रख पाया। वजह वही मसाइल बने जो कलम मजदूरों के सामने मुंह फाड़े मौजूद होते हैं। इश्तहारात के बगैर घर फूंक कर तमाशा कितनी देर दिखा जा सकता। सो तुलु की अशात मुअत्तल हो गई। मुर्शिद जीएम सैयद के इंटरव्यू में कुछ क्या ज़्यादातर तारीख थी। इस तारीख का एक हिस्सा कंद मुकर्रर के तौर पर पढ़ने वालों की खिदमत में पेश है। 3 अशरों से 2-4 बरस ऊपर की बात है जब लाहौर से शाया होने वाले एक हफ्ता रोज़ा जरीदे के लिए इंटरव्यू की ख्वाहिश लेकर लंबी मुसाफत झेली और ज़िले दादो के गांव सन पहुंचा। यही गांव मंजिल था और इस गांव में मुकीम सियासतदान और सिंधी कौम परस्ती के बाबा आदम मुर्शिद सैयद गुलाम मुर्तज़ा शाह काज़मी के हजूर हाज़िरी मकसूद थी। सैयद गुलाम मुर्तज़ा शाह काज़मी हिंदू सिंध में जीएम सैयद के नाम से मशहूर थे और आज भी हैं। सिंधी कौम परस्ती की सियासत के रहबर, दानिश्वर, अदीब और मुहक्किक के तौर पर उनके मकाम से इनकार मुमकिन नहीं। सिंध धरती और शाह लतीफ़ के इस आशिक़ सादिक से मुलाकात और इंटरव्यू तालिब इल्म के लिए एजाज़ है। ढलती शाम के सायों के दरमियान सन गांव पहुंचने वाले मुसाफिर को पहला झटका उस वक्त लगा जब मालूम हुआ कि तबीयत की नासाजी की वजह से मुर्शिद आज दोपहर कराची चले गए हैं। मुसाफिर के चेहरे पर मायूसी देखकर साईं सैयद इम्ताज शाह जी मुर्शिद के साहिबजादे बोले, बाबा परेशान क्यों होते हो? सुबह मैंने भी कराची जाना है, मेरे साथ चलना, वहीं मुर्शिद से तुम्हारी मुलाकात करवा दूंगा। तुम्हें इंटरव्यू देने के लिए उन्होंने खुद वक्त दिया है, कुछ देर आराम कर लो, खाने के बाद गपशप होगी। अगली सुबह मुसाफिर इमदाद शाह जी के हमरा सन गांव से कराची रवाना हुआ। 11 बजे के लगभग हमारी गाड़ी हैदर मंजिल कराची में जा ठहरी। दोपहर के आराम के बाद मुर्शिद ने याद किया। उनके बेडरूम में दाखिल हुआ तो मुस्कुराते हुए कहने लगे, मेरे बच्चे, तुम्हें जहमत उठाना पड़ी, मगर मैं अब उम्र के इस हिस्से में हूँ जिसमें बीमारी दस्तखत दिए बिना मेहमान बन जाती है। फिर दरियाफ्त किया कि रात के क़याम और सफ़र में कोई तकलीफ़ तो नहीं हुई? जी नहीं, मैंने अर्ज़ किया। सवाल और जवाब का सिलसिला शुरू हुआ तो दरियाफ्त किया, सिंध असम्बली में क़याम पाकिस्तान की करारदाद पेश और मंजूर करवाने वाले जीएम सैयद ने मुस्लिम लीग से नाता तोड़ लेना क्यों ज़रूरी ख्याल किया? उनका कहना था कि ऑल इंडिया मुस्लिम लीग में जमहूरी बुनियादों पर नहीं फैसले शख्सी बुनियादों पर होते थे, यही इख्तलाफात की वजह बनी। मगर वह जो कहते हैं कि आप कांग्रेस और गांधी के कहने पर मुस्लिम लीग से अलग हुए, जो कहते थे और हैं, उनके इल्ज़ाम पर तबसरा करके वक्त ज़ाया क्यों करूं? लेकिन अगर ऐसा था तो फिर मैं कांग्रेस में क्यों न गया? ये मुस्लिम लीग वाले अपने अलावा किसी को मोहब्बे वतन नहीं समझते, हालांकि अंग्रेज़ों के सारे वफादार इसी जमायत में शामिल हुए। फिर कहने लगे, मुझे क़याम पाकिस्तान से कबल ही शऊरी तौर पर यह एहसास हो गया था कि हम सिंधी मुसलमान गलत फ़ैसला कर चुके। क्या वैसा ही गलत फ़ैसला जैसा आपने मस्जिद मंजिल गाह तहरीक में शामिल होकर किया था? बिल्कुल, मुझे हिंदुओं के ख़िलाफ़ मौलवियों की इस तहरीक का हिस्सा नहीं बनना चाहिए था। इंसान तजुर्बों से सीखता है, इसलिए मैं तकसीम के वक्त से ये कहता चला आ रहा हूँ कि हमारी बका इसी में है कि हम सिर्फ सिंधी बनकर रहें। यही एक तरीका है अपनी तारीख़, तशख़्ख़ुस और सकाफ़त को महफूज रखने का। मैंने भुट्टो, ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो से भी कहा था कि पंजाब की सिविल और मिलिट्री अशराफिया तुम्हें अपने मकासद के लिए रास्ता देगी, मगर जैसे ही उन्हें खुद से सांस लेने का मौका मिला तो ये तुम्हारी सांस काट देगी। वक्त ने मेरी राय पर मोहर सबत की। भुट्टो को समझना चाहिए था कि ये अक़वाम का मुल्क है, कौम का नहीं। मसनूई तरीके से कौम साजी के ख्वाहिशमंद असल में तकसीम की नफ़रतों को ज़िंदगी भर का कारोबार बना कर रखना चाहते हैं।
اچھا، اپنے اختلافات کے باوجود یہ تو بتائیں کہ جناح صاحب اور بھٹو کیسے انسان تھے؟ مسکراتے ہوئے کہنے لگے تم تو شرارت سے باز نہیں آؤ گے. پھر بولے جناح کسی کو سنتے نہیں تھے اور بھٹو مانتے نہیں تھے. ذاتی حیثیت میں دونوں نفیس انسان تھے اور بھٹو صاحب مطلع شخص تھے. بھٹو پر اس امت مسلمہ کا بلا شرکت غیر لیڈر بننے کا بھوت سوار تھا، جس کی تاریخ ایک ورگ بھی محسن کشی سے خالی نہیں. وہ بھٹو اگر چاہتا تو فیڈریشن میں آباد پانچوں قوموں کو مساوی آئینی حقوق دے کر ماضی کی غلطیوں کا کفارہ ادا کر سکتا تھا. بدقسمتی سے اس نے بھارت دشمنی کی سیاست کو کامیابی کا زینہ سمجھا. ارے بابا، ہم مقامی اقوام میں سے صرف پنجاب کے کچھ اضلاع کے بھارت سے دشمنی بنتی اور سمجھ میں آتی ہے، باقی اس آگ میں کیوں جلیں؟ تقسیم ہو گئی. قتل و غارت گری میں پہل کس نے کی؟ دونوں ملک اپنا اپنا رونا روتے ہیں، مگر تاریخ کا یہ سچ ہے کہ تقسیم کے خون خرابے کی ذمہ داری لاہور اور راولپنڈی کے پنجابی مسلمانوں پر عائد ہوتی ہے. پہل انہوں نے کی. سنیے اب یہ پرانی باتیں دہرانے کا فائدہ. 2-3 لمحوں کے وقفے کے بعد بولے سندھیوں کا مستقبل سندھو دیش میں ہے. عرض کیا مگر اب تو سندھ 2 لسانی صوبہ ہے. مرشد نے جواب دیا میں نے الطاف حسین سے کہا تھا کہ سندھی بن جاؤ، سندھیوں کے ساتھ مل کر جد و جہد کرو، مگر اس کے سر پر قائد اعظم ثانی بننے کا جنون سوار ہے. میں اب سندھیوں کے لیے سوچتا ہوں، صرف سندھیوں کے لیے. میں نے ان سے دریافت کیا مگر صوفی شاہ عنایت شہید کی فکر کا وارث انسانیت کی بات کیوں نہیں کرتا؟ مرشد بولے سندھی بھی انسان ہی ہیں، پہلے ان کو تو حقوق ملے پھر ہم دوسروں کی حمایت کریں گے. میرا اگلا سوال تھا ایک صوفی سنی کاظم سید خاندان سے تعلق رکھنے والے جی ایم سعید نے جیسا میں نے دیکھا جیسی کتاب کیوں لکھی؟ جواباً کہنے لگے وہ میرے مطالعہ کے نوٹس ہیں. میں اب بھی یہی سمجھتا ہوں اور کہتا ہوں کہ مذہب کا ریاستی معاملات سے کوئی تعلق نہیں. میں لا دین یا مذہب بیزار نہیں ہوں، البتہ مذہبی تجارت سے ضرور بیزار ہوں. مجھے شعوری طور پر اس بات کا ادراک ہے کہ سیکولر نظام حکومت ہی ملک میں آباد تمام طبقات کے حقوق کے تحفظ کی ضمانت دے سکتا ہے. چلے یہ بتا دیجئے آپ جنرل ضیاء سے کیوں ملے؟ میں ملا؟ یہ تو عجیب بات ہوئی. بھائی وہ مجھے ملنے آیا تھا. جب میں ہسپتال میں داخل تھا اس نے کہا میں آپ کی عیادت کے لیے آیا ہوں. مختصر ملاقات تھی. اس نے ڈاکٹر سے میری بیماری کے بارے میں بات چیت کی، کچھ باتیں مجھ سے، اور ملاقات ختم ہو گئی. جہاں تک میری یادداشت ساتھ دیتی ہے مجھے یاد ہے کہ مرشد نے 2 ٹوک انداز میں کہا تھا جنرل ضیاء سے کوئی سیاسی بات نہیں ہوئی تھی ملاقات میں. ہم اور آپ مرشد کی فہم اور سیاست سے اختلاف کر سکتے ہیں مگر اس سے انکار نہیں کر سکتے کہ انہوں نے سندھ واسیوں میں وطنی محبت کی جو شمع روشن کی وہ روشن ہی ہے. سندھ کا شاید ہی کوئی پڑھا لکھا شخص ہو جس نے مرشد کی تصانیف نہ پڑھی ہو. حق تعالی ان کی مغفرت فرمائے. انہوں نے اپنے موقف پر قائم رہنے کی بہت قیمت ادا کی، مگر جو کہا لکھا اس پر ڈٹے رہے ساری حیاتی. کیا لوگ تھے اپنا موقف دلیل اور شواہد کے ساتھ بیان کرنے والے. اماجی سماعتن تائیں ریڈیو وائس آف سندھ لنڈن